बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर GM चौधरी। आपको पता है कि मैं बाय प्रोफेशन कानून के पेशे से वाबस्ता हूं। मैं एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हूं। उसके साथ साथ मैं एक रिसर्चर हूं। मैं पॉलिटिक्स के मतलब जानता हूं। मैंने गवर्नेंस यानी कि हुकूमती सिस्टम को पढ़ा है। मैंने इक्तिसादी निज़ाम को पढ़ा है। मैंने मैनेजमेंट के सिस्टम को पढ़ा है और उसके साथ साथ मैंने जो तारीख़ है उसको भी पढ़ा है। तो जनाब, आज मैं बताऊंगा कि पाकिस्तान में कितने तबकात रहते हैं। जनाब, किसी दौर में देखें कि जब पाकिस्तान बना तो उस वक्त कहा गया जी कि पाकिस्तान में शायद दो कौमें रहती हैं। एक वो कौम जो मगरबी पाकिस्तान में रहती है और दूसरी वो कौम जो मशरकी पाकिस्तान, जिसे शुरू में बंगाल कहा जाता था, तो वो कहा जाता था जी कि एक तरफ तो ये वेस्ट पाकिस्तान के लोग हैं और दूसरी तरफ बंगाली। फिर जनाब 1971 में पाकिस्तान अलग हो गया और फिर जनाब ये जो पाकिस्तान जो इस वक्त मौजूदा पाकिस्तान है और जो 1969 तक वेस्ट पाकिस्तान था, उसको मुख्तलिफ सूबों के नाम से अवाम को तकसीम कर दिया। यानी कि पंजाब के रहने वालों को कहा गया कि पंजाबी हैं, जो सिंध में रहते हैं उनको कहा गया सिंधी हैं, जो बलूचिस्तान में रहते हैं उनको कहा गया बलूची हैं, जो खैबर पख्तूनख्वा में रहते हैं उनको कहा गया पख्तून है। अगरचे फिर जनाब हर सूबे के अंदर भी बहुत सारी कौमियतें हैं। तो बहरहाल ये कहा गया जी कि पाकिस्तान में 4 कौमें तो कम अज़ कम अगर इलाकाई तनासब के हिसाब से देखा जाए तो रहती हैं। तो लेकिन जनाब, कौमों की जो असल तकसीम है वो इलाकों या ज़बान की बुनियादों पर नहीं होती। देखिए, ज़बान तो आप अगर पंजाब में पैदा हो जाएंगे, आपके वालिदैन पंजाबी हैं तो यकीनन आप पंजाबी बोलेंगे। अगर आप सिंध में पैदा हुए, आपके वालिदैन सिंधी हैं तो आप सिंधी बोलेंगे। अगर आप बलूचिस्तान में पैदा हो गए हैं तो आपके वालिदैन बलूची हैं तो फिर यकीनन आप बलूची सीखेंगे। अगर आप खैबर पख्तूनख्वा में पैदा हो गए, आपके वालिदैन पख्तून हैं, पठान हैं, तो फिर यकीनन आपको पश्तो बोलनी पड़ेगी या आपको आ जाएगी। इसी तरह और तरीक़ों से भी ये कौमियतों की तकसीम की जाती है। लेकिन जनाब, अब बड़ी दिलचस्प सूरत हाल हो चुकी है। अब पाकिस्तान की जो सोसाइटी है वो सिर्फ़ और सिर्फ 2 हिस्सों में तकसीम हो चुकी है। अंग्रेजी में जनाब इसको कहते हैं हैव्स एंड हैव नॉट्स। यानी कि एक वो लोग जिनके पास बहुत सारे वसाइल मौजूद हैं, यानी कि हैव्स, यानी कि हमारे मुल्क का अमीर तबका, हमारे मुल्क का सरमायादार तबका, और दूसरा वो तबका जिसको अंग्रेजी में हैव नॉट्स, यानी कि ऐसे लोग जिनके पास पैसे नहीं हैं, जो गरीब हैं, जो मजदूर हैं, जो बड़ी मुश्किल से गुजारा करते हैं। तो जनाब, इस वक्त हमारे मुल्क का जो सारी की सारी यानी कि 25 करोड़ की आबादी है वो 2 तबकों में तकसीम हो चुकी है। एक उमरा का तबका है और एक गुरबा का तबका है। किसी दौर में ये कहा जाता था कि पाकिस्तान में 3 तबके हैं, या दुनिया की पॉपुलेशन जितनी भी आबादी है उसको 3 तकसीम करने के मुख्तलिफ ज़रिए हैं, और उनमें जो मेन क्लासेस यानी कि तबकात है वो 3 कही जाती थी। यानी कि सबसे पहले वो कहते जी कि पुअर क्लास, गरीब लोग। उसके बाद नंबर 2 पे कहते जी कि मिडिल क्लास यानी कि दरमियाना तबका, और फिर उसके बाद कहा जाता जी कि अपर क्लास यानी कि एलीट क्लास या उमरा का तबका। तो जनाब, अब गुज़श्ता कम अज़ कम 1 साल से जिस तरीके से महंगाई बढ़ी है तो पाकिस्तान जनाब अब 3 तबकों में तकसीम नहीं रहा। यानी कि इसमें उमरा, दरमियाना तबका और गरीब लोग नहीं रहे। अब पाकिस्तान सिर्फ और सिर्फ 2 हिस्सों में तकसीम हो गया, 2 तबकात में तकसीम हो गया। तो जनाब, ये 2 तबकात कौन से हैं? इनमें अब जनाब एक तबका उमरा का है, यानी कि सरमायादारों का है, यानी कि वो लोग जिनका तमाम वसाइल पर कब्ज़ा है, वो जागीरदार हैं, वो फैक्ट्रियों के मालिक हैं, वो बड़े बड़े कारखानों के मालिक हैं, वो फर्मों के मालिक हैं,
اور باقی وہ طبقہ جو مزدور ہے، جو سرکاری نوکریاں کرتا ہے یا غیر سرکاری نوکریاں کرتا ہے، جو چھوٹے چھوٹے زمیندار ہیں، چھوٹے چھوٹے کاروبار کرتے ہیں، تو اب جناب چونکہ مڈل کلاس ختم ہو چکی ہے، اب یہ سارے کے سارے لوگ جو ہیں وہ غربا میں شامل ہو چکے۔ آپ آج کل ہر روز اپنے ٹی وی کی سکرین پر دیکھتے ہیں کہ جناب ملک کے ہر شہر میں مظاہرے ہو رہے ہیں کہ جناب ہم جو بجلی کے بل ہیں وہ ادا کرنے کے قابل نہیں ہیں، بلکہ اکثر یہ خبریں بھی سننے کو ملتی ہیں کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ خودکشی کر چکے ہیں، اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ خودکشی کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں، صرف اس وجہ سے کہ ان کے پاس بجلی کا بل جمع کرانے کے لیے پیسے نہیں ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہمارے ملک میں اب غربت کس حد تک پہنچ چکی ہے، یعنی کہ جو ہیو ناٹس ہیں، یعنی کہ جو غریب لوگ ہیں، وہ اتنے زیادہ غریب ہو چکے ہیں کہ ان کے پاس بجلی کا بل جمع کرانے کے لیے بھی پیسے موجود نہیں ہیں۔ تو جبکہ جناب ہماری جو اپر کلاس ہے، ہماری جو الیٹ کلاس ہے، ہمارا جو سرمایہ دار طبقہ ہے، تو کسی دور میں کسی بڑے سے بڑے سرمایہ دار کے متعلق یہ کہا جاتا تھا کہ وہ لاکھ پتی ہے۔ تو آج کل ہمارا جو سرمایہ دار ہے وہ جناب بلینر، یعنی کہ وہ اربوں پتی ہو چکے ہیں۔ کسی دور میں کسی شخص کے پاس اگر اچھی کار ہوتی تھی، یعنی کہ مرسڈیز یا شیورلیٹ یا اور کوئی اس قسم کی بی ایم ڈبلیو کار، تو اسے کہا جاتا تھا کہ وہ انتہائی امیر ہے۔ تو اب جناب بات کاروں سے نکل کر ہیلی کاپٹروں اور جہازوں تک جا چکی ہے، یعنی کہ پاکستان کا جو امیر طبقہ ہے اب وہ کاروں کی بجائے وہ ہیلی کاپٹروں اور اپنے ذاتی جہازوں میں سفر کرتا ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہمارے ملک میں یہ جو طبقاتی تقسیم، خاص طور پر جو کہ سرمایہ کی بنیادوں پر ہے، اس میں بہت زیادہ فرق پیدا ہو چکا ہے۔ یعنی کہ میں یہ کہہ سکتا ہوں بڑی آسانی کے ساتھ کہ اس وقت ہمارے ملک کے یہ جو دو طبقات ہیں، ان میں سے جو الیٹ کلاس یعنی کہ امیر طبقہ ہے وہ میکسیمم 1% ہے۔ یعنی کہ اگر ہمارے ملک کی ٹوٹل آبادی 25 کروڑ ہے تو 25 کروڑ کا جو 1% ہے وہ تقریباً 2.5 لاکھ بنتا ہے۔ تو ہمارے ملک میں جناب جتنے وسائل ہیں، جتنے معاشی وسائل ہیں، یعنی کہ جتنا پیسہ ہے وہ 2.5 لاکھ لوگ ہیں جن کے پاس جمع ہے۔ باقی دیکھیں جو ملک کا 99% طبقہ ہے وہ اس میں سے یا تو کچھ وہ لوگ ہیں جو اچھے طریقے سے اپنا گزارا کر لیتے ہیں، تو یا پھر اب ایک بہت بڑی تعداد آ چکی ہے جو کہ بجلی کا بل جو ہے وہ بھی جو ہے جمع کرانے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ تو جناب اس سب کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ دیکھیں کہ دنیا کی تاریخ میں آج تک جتنے بھی انقلابات آئے ہیں وہ صرف اور صرف اس وقت آتے ہیں جب کوئی معاشرہ دو طبقات میں تقسیم ہو جاتا ہے، یعنی کہ ایک غریب اور ایک انتہائی امیر۔ تو جناب پاکستان جب سے بنا ہے یہ تقسیم تو بہرحال موجود تھی ہی، لیکن اب یہ تقسیم اتنی سنگین ہو چکی ہے کہ اب اگر کسی شخص کو یہ غلط فہمی ہے کہ یہ نظام جو ہے لمبا عرصہ چلے گا، تو ہر اس معاشی ایکسپرٹ کو، وہ انتظامی ایکسپرٹ کو، یا اگر کوئی شخص کسی حکومت کے اعلیٰ عہدے پر ہے تو اس کو یہ غلط فہمی نکال دینی چاہیے۔ اب جس طریقے سے ملک میں مہنگائی ہو چکی ہے، بے روزگاری بڑھ چکی ہے اور لوگوں میں غربت جو ہے ہر طرف گلیوں اور سڑکوں پر دوڑ رہی ہے، تو اگر یہی پوزیشن رہی تو پھر جناب اگلے 2-3 ماہ جو ہے وہ ملک کے لیے انتہائی سنگین خطرات کے حامل ہیں، اور ہمارے ملک کی جو الیٹ کلاس ہے یعنی کہ جو امراء کا طبقہ ہے، اگر اس نے کچھ نہ سوچا تو پھر ہمارے ملک میں ایک انقلابی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ تو اگر انقلابی صورتحال پیدا ہوگی
تو پھر آپ سب لوگ سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں کیا ہوگا۔ تو اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں یا کمنٹس کر کے اپنے سوال پوچھ سکتے ہیں۔